أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم ہر قسم کی تعریفات اللہ مالک الملک کے لیے ہیں جنہوں نے جنات اور انسان کو حقیقی معنوں میں اپنی پوجا اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے جنات اور انسان کی تخلیق کا حقیقی اور بنیادی مقصد یہی تھا کہ وہ بارگاہ رب العالمین میں آیا کریں اپنی جبین نیاز کو مالک کائنات کی بارگاہ میں آ کے جھکایا کریں اپنے دست سوال کو کبریا کی بارگاہ میں آ کے پھلایا کریں اپنی کمر کو حالت رکوع میں اس کی بارگاہ میں آ کے ہم کیا کریں اپنی اسی کی تکبیر کی صداؤں کو بلند کیا کریں اسی کی تحلیل کی آوازوں کو اجاگر کیا کریں اسی کی تسبیح گیت گایا کریں چنانچہ ارشاد ہوا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون اور میں نے نہیں بنایا جنات اور انسان کو مگر اپنی پوجا اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے حمد و ثنا کے بعد عرب ہار بن گنت اور بے شمار درود و سلام ہو اس ہستی اقدس و مقدس پر کہ جن کا نام نامی اور اسم گرامی محمد کریم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ وبارک وسلم ہے اللہ رب العزت نے سید العرب والعجم امام المتقین والابرار حضرت اشرف الانبیاء والمرسلین حضرت خاتم النبیین جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اہل کائنات کی ہدایت کے لیے مبعوث فرمایا اور آپ کی ذات بابرکات کے ذریعے اہل کائنات کی ہدایت ان کی رہنمائی کا خوب بندوبست فرمایا اللہ رب العزت نے امام الہدا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ میں طرح طرح کی خصوصیات کو ودیعت فرما دیا تھا اور گوناگو قسم کی صفات کو آپ کی ذات اقدس و مقدس کا حصہ بنا دیا تھا
और इन तमाम बातों से बढ़कर ये कि आपकी ज़िंदगी में कोई सुबह ऐसी नहीं आई, कोई शाम और कोई रात ऐसी नहीं आई, दुखों की कोई घड़ी और शुगल लम्हा ऐसा नहीं आया जब मालिक कायनात ने अपनी ताईद को, अपनी नुसरत को और अपनी हिमायत कामिला को आपके शामिल हाल ना फरमाया हो। और इन तमाम बातों से बढ़कर ये कि अरश के रब ने अपनी आखिरी किताब हमीद को सैयदुल अरब वल अजम हज़रत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे अथर पर नादिल फरमा दिया था। इसी किताब हमीद एक इंतहाई अहम उनवान जिसका ताल्लुक हिदायत के रास्ते में हाय रुकावटों के साथ था, उसके हवाले से गुज़श्ता कुछ खुतबात जुमा से अपनी चंद गुज़ारिशात को पेश करने का सिलसिला जारी वसारी था। और मौजू बड़ा ही अहम था, अफादियत वाला था, अहमियत वाला था, लेकिन आपको पता है जब भी कौमी या बैनुल अक़वामी हवाले से कुछ ऐसी बातें रूनुमा होती हैं जिनका ताल्लुक दीन की तालीमात के साथ हो या उनसे इन्हराफ के साथ हो, तो मैं आप हजरात के सामने ज़रूर अपनी गुजारिशात को रखता हूँ। और मकसद ये होता है कि आपको भी अपडेट हासिल हो, आप भी अपडेट हो जाएँ किताब सुन्नत की तालीमात के हवाले से, इसलिए कि मुआशरा जो है उसमें इंसान एक सोशल एनिमल के तौर पर रहता है। सोशल एनिमल, उसके अंदर दूसरे लोगों के असरात उसके ऊपर मुरतब होते हैं। तो कई लोग जो शैतानी असरात, शैतानी अफकार को लिए फिरते हैं, वो इंसान के जहनों को पलूट कर जाते हैं। उसके मद्दे मुकाबले इंसान को चाहिए कि कबल इसके कोई उसके ऊपर शैतानी हमला करे, वो रहमान की तालीमात को लेकर शैतान पर हमलावर हो जाए, ताकि उसके प्रोपोगंडे का, उसके दजल का, उसके मकर का, उसके फरेब का तोड़ हो सके। सोसाइटी के अंदर बातल नज़रियात के परवान चढ़ने का जरिया भी इंटरेक्शन है, ह्यूमन इंटरेक्शन है, और हक परस्ती वाले नज़रियात को उजागर करने का जरिया भी यही सोशल इंटरेक्शन है। मुआशरे के अंदर बहुत से मसमूम नज़रियात, काबिल मुज़म्मत नज़रियात, बातिल अफकार कई मरतबा प्रोपोगंडे के ज़ोर पर, शद्दो मत से अबलाग की कुव्वत के ज़ोर के ऊपर तकवीयत हासिल कर लेते हैं, हालांकि वह सरासर बातिल होते हैं। और उसके मद्दे मुकाबल कई मरतबा हक बज़ाहिर दबा हुआ नजर आता है, हालांकि हक तो हक होता है, सच तो सच होता है। उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह भी होती है, जो हक के नकीब होते हैं, हक की तर्जुमानी करने वाले होते हैं, वो मुदाहनत का शिकार हो जाते हैं, वो लचक का शिकार हो जाते हैं, कंप्रोमाइज़ का शिकार हो जाते हैं। उस कंप्रोमाइज़ की वजह से, उस साइलेंस की वजह से, उस खामोशी की वजह से, उस गूंगेपन की वजह से उन बातिल नज़रियात को मज़ीद ट्रैवल करने का मौका मिलता है, मज़ीद शद्दोमत के साथ वो कुव्वत को पकड़ते हैं और उनको इस बात का एग्ज़ोम हो जाता है कि शायद हम ही हक हैं, जब ही तो हक वाले जो हैं हमारे मुकाबले को पर आने से कासिर हैं। जिस वक़्त वो जादूगर जो थे, वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले के ऊपर जो फ़िरौन के पास आए थे, तो बड़ी शद्दोमत के साथ, बड़ी कुव्वत के साथ, बड़े चढ़ाव के साथ आए थे और कहा हमें क्या मिलेगा अगर हम मूसा अलैहिस्सलाम को दबा लेंगे। तो फिरौन ने कहा था तुम मेरे मुकर्रब बन जाओगे, मुसाहिब बन जाओगे, लेकिन चूंकि अल्लाह की ताईद थी, अल्लाह की नुसरत थी, हक का बलाग था, हक की तड़प थी, तो अल्लाह तबारक व तआला ने सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम को गालिब फरमा दिया और जादूगर शिकस्त से दो चार होकर सजदा रेस हो गए और कहने लगे आमन्ना बि रब्बिल आलमीन रब्बी मूसा व हारून, कि हम मूसा और हारून अलैहिस्सलाम के रब के ऊपर ईमान लेके सारे के सारे सजदे में चले गए। यही मामला दरबार नमरूद में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ भी हुआ था। जब आप नमरूद के दरबार में गए तो अल्लाह की ज़ात के बारे में, किबरिया की ज़ात के बारे में बहसा होने लगा, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा रब्बी अल्लज़ी युही व युमीत, मेरा रब वो है जो मारता भी है, जिंदा भी करता है। तो नमरूद ने धोखा देने के लिए एक बड़ा गलत किस्म का इस्तदलाल पेश किया, गलत तर्ज अमल इख्तियार किया, एक बेगुनाह को मौत के घाट उतार दिया और एक मौत के मुस्तहिक को आज़ाद कर दिया। इसमें देखने वालों के लिए तिलबीज थी, इल्तिबास था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दलील मुहकम को पेश किया, काफा इन्नल्लाह याती बिश्शम्सि मिनल मशरिकी फाती बिहा मिनल मगरिब, कि अल्लाह वो है जो सूरज को मशरिक से लेके आता है, अगर तुम जो है परवरदिगार हो सूरज को मगरब से लेके आओ, वह बुहित अल्लाह दी कफर, जिसका तसरुफ अपनी ज़ात के ऊपर ना हो, अपने जिस्म के ऊपर ना हो, अपने वजूद के ऊपर ना हो, क्या वो सूरज चांद का तसरुफ कर सकता है? अगर मैं पलक को रोकना चाहूँ वो झपकेगी, अगर मैं सांस को रोकना चाहूँ वो बाहर आएगा, अगर मैं दिल की धड़कन को रोकना चाहूँ नहीं रोक सकता, हत्ता कि मैं अपनी रफाए हाजत के ऊपर भी काबू नहीं पा सकता, मेरी हैसियत क्या है, मेरी हकीकत क्या है? इंसान जो अपने आप को बड़ा बॉडी बिल्डर समझता है, बहुत बड़ा तुरे हान समझता है, 30 मार हान समझता है,
अपने वजूद के ऊपर भी तसरुफ नहीं कर सकता। जब बीमारी उसे दबोचती है तो बिल्कुल बेबस और बेकस हो जाता है। लेकिन कुर्बान जाऊं रब्बे अकबर की किबरियाई के ऊपर, जिसका तसरुफ कायनात के चप्पे चप्पे पे चल रहा है, जर्रे जर्रे पे चल रहा है। जब ये दलील मोहकम को पेश किया, सूरज मशरक से उबारने वाली जात तो मेरे रब की है, अगर तू रब है सूरज को मगरब से लेके आ, वह भूई तल्ला दी कफर, तो उसके लबों के ऊपर चुप की मोहर लग जाती है। कुछ यही हाल दौरे हाजिर के अंदर भी मुख्तलिफ तरह के नजरियात और अफकार का है, जिनमें आज का दिन, जिसे मैं एक एतबार से तहजीब मशरक और तहजीब इस्लामी के खिलाफ एक मुजाहमत का दिन समझता हूं, कि आज के दिन औरत की हुर्रियत की आड़ में, आज के दिन औरत की आजादी के नारे की आड़ में, आज के दिन औरत और मर्द के बराबरी और मुसावात के नारे की आड़ में, जिस अंदाज में मशरकी रिवायात को पामाल किया जाता है, जिस अंदाज के अंदर इस्लामी रिवायात को पामाल किया जाता है, और जिस अंदाज के अंदर दीन और अहले दीन को औरत के हकूक का दुश्मन तसव्वुर किया जाता है, हजरात ग्रामी कदर यह बात किसी भी तौर पर मुल्क और मिल्लत के लिए फायदा मंद नहीं है। इस कल्चर का आगाज कई साल से पाकिस्तान में हो चुका, और बाकायदा तौर के पर एक मुजाहमती अंदाज के अंदर उस आज़ादी की बात की जाती है जो आज़ादी नहीं है बेहयाई है, जो आज़ादी नहीं बदकिरदारी है, जो आज़ादी नहीं बल्कि जिनाकारी और अमले को में लूत की तर्जुमानी है। हजरात ग्रामी कदर औरत मार्च के अंदर LGBT के राइट्स की भी बात होती हैं, गेज लेस्बियन राइट्स की बातें भी होती हैं, और ट्रांसजेंडरिज्म की बातें भी होती हैं। ट्रांसजेंडरिज्म जो दौरे हाजिर का सबसे बड़ा गंदा और कभी तरीन फेल है, और जिसकी तर्जुमानी चंद दिन पहले पंजाब की वजीर आला मरियम नवाज ने भी की थी, कि अपनी पहली हलफ के बाद की जाने वाली तकरीर में उसने कहा था कि हम ट्रांसजेंडर के हकूक के ऊपर हसूसी उसको अहमियत देंगे। और चंद रोज कबल पुलिस के एक सीनियर अफसर ने भी ये बात कही थी कि हम ट्रांसजेंडरों के हकूक के हवाले से बाकायदा तौर के ऊपर उनको अहमियत देंगे, उनको फोकस करेंगे। ट्रांसजेंडरिज्म क्या है? ट्रांसजेंडरिज्म ये है, एक बच्चा जो मर्द था नर था, जब वो जवान हुआ उसने कहा मैं मर्द नहीं बल्कि औरत हूं, उसको औरत बनने की आज़ादी दी जाए। एक लड़की थी जो पैदाइशी तौर पर लड़की थी, लेकिन बड़े होकर उसने कहा मैंने लड़की नहीं बल्कि लड़का बनना है। लड़का बनने के लिए उसने कहा मेरा नाम जमीला नहीं बल्कि जमील है। और उधर से मर्द ने कहा मेरा नाम जमील नहीं बल्कि जमीला है। ये बात ट्रांसजेंडरिज्म जो यूरोप की तहजीब का एक स्या बाप था, और जिसके ताने बाने हम जिंस परस्ती के साथ मिलते थे, जिसके ताने बाने बेरहरवी के साथ मिलते थे, उस ट्रांसजेंडरिज्म को आज बाकायदा तौर के ऊपर एक एजेंडे की शक्ल में पाकिस्तान के अंदर मुसल्लत करने की बातें की जा रही हैं, और बाकायदा तौर के ऊपर मुख्तलिफ तरह के बैनर्स के ऊपर, फ्लैक्सिस के ऊपर उनको लहराया जाता है। और पंजाब असेंबली के हालिया स्पीकर, जिनका ताल्लुक मेरे हल्का इंतहाब जिला कसूर के साथ है, वो भी इस तरह के इज्तिमात में बड़ी शरोबस के साथ शरीक होते रहे हैं, और वहां पर जाकर गेज और लेस्बियन राइट्स की हिमायत के अंदर अपनी ताईद को उनको लंड करते रहे हैं। हजरात ग्रामी कदर सोचने की बात यह है, क्या यही वो हुर्रियत है? क्या यही वो आजादी है? क्या यही वो हकूक है जो आज यहां पाकिस्तान की औरत चाहती है? इस पाकिस्तान में आज भी इस्लाम की और दीन के साथ तमस्सुक के जवाल के बावजूद, और तहजीब मशरक से दूरी को अख्तियार करने के बावजूद, 99% औरतें इस किस्म की बेहयाई और बदकिरदारी की हिमायत नहीं कर सकती, इस किस्म की फहाशी और उरियानी की हिमायत नहीं कर सकती। ये फहाशी और ये उरियानी, इसकी हिमायत का इर्तिकाब मुल्क के अंदर चंद सौ औरतें करती हैं, और उन्हें पूरे मुल्क की तहजीब को यरगमाल बनाकर और पूरे मुल्क की तहजीब का गलत नक्शा पेश करके बैरूनी फंड्स को हासिल करती हैं, डॉलर्स को, पाउंड को, और उसके साथ साथ सोशल मीडिया के ऊपर एक माहौल को पैदा किया जाता है कि सोशल मीडिया के ऊपर जब औरत के हकूक की बात होती है
और उन हकूक की बात होती है जिनका ना दीन से ताल्लुक है, ना इस्लाम से ताल्लुक है, ना मशरकी रिवायात से ताल्लुक है, ना हया से ताल्लुक है। आप उसके अलावा कमेंट भी पास करें तो आपके अकाउंट को बैन कर दिया जाता है कि आपकी बात हेट स्पीच के दायरे में आ रही है, आपकी बात कम्युनिटी राइट्स को वायलेट करने का सबब बन रही है। ऊपर और नीचे से अहले दीन को झकड़ कर उनकी जायद आवाज के गले को घूटने की कोशिश की जाती है, और इस आड़ के अंदर कभी प्रोस्टिट्यूशन को आम करना, कभी जिस्म फरोशी के धंधों को आम करना, कभी मुल्क के अंदर मर्द और जन के इख्तलात को आम करना, और जब उनको कोई हया की बात करता है, हिजाब की बात करता है, निकाब की बात करता है, सेग्रीगेशन ऑफ जेंडर्स की बात करता है, मर्द और जन के मैदानों की अलहदगी की बात करता है, तो पूरी कुव्वत और शद्दोमस से इसको आजादी निस्वा के खिलाफ एक तहरीक तसव्वुर किया जाता है। हजरात ग्रामी कदर में आपको यह बात बतला देना चाहता हूं, दुनिया का कोई बाशऊर और बागैरत आदमी, हत्ता के वो काफिर भी क्यों ना हो, वो अपनी औरत को कोई गंदी और बदकिरदारी के रास्ते को पचलता देखकर कभी भी इस बात को बर्दाश्त नहीं कर सकता। कोई अकलमंद हिंदू अपनी बेटी की जिस्म फरोशी के धंधे को पसंद नहीं करेगा, कोई अकलमंद ईसाई अपनी बेटी की जिस्म फरोशी को पसंद नहीं करेगा, कोई दर्दमंद यहूदी इस बात को पसंद नहीं करेगा। अगर यहूदी ईसाई गैरतमंद और हिंदू मजहब का गैरतमंद पैरोकार अपनी बेटी के नाच गाने को गवारा नहीं कर सकता, मर्द और जन के बगलगीर होने को, उनके मुसाफों को, उनके मुआनकों को, उनके सिन्फी ताल्लुकात को और उनकी बेहयाई को सरेआम अगर गैर मुस्लिम काफिर गवारा नहीं कर सकता, तो क्या मोहम्मद करीम अलैहिस्सलाम के उम्मती इस बात को गवारा कर सकते हैं? हजरात ग्रामी कदरों पर सोचने की बात यह है, मैं अगर सोखता सामा हूं तो ये रोज़े सिया हुद दिखाया है मेरे घर के चरागा ने मुझे। ये लोग जो आज हमारे ऊपर लेस गैदबियन राइट्स की तहरीकों को मुसल्लत करना चाहते हैं और ट्रांसजेंडरिज्म को मुआशरे के अंदर एक काबिले कबूल हैसियत को दिलवाना चाहते हैं, ये वो लोग हैं जो हमारे ही वोटों से मुंतब होके हमारे अपने वोटों से अपनी ताईस से हमारे ऊपर मुसल्लत हुए हैं। ये कहीं बाहर से नहीं आए, इनको हमने वोट देकर अपने ऊपर मुसल्लत किया है, इनको हमने चुना है, इनकी हिमायत हमने की है। हजरात ग्रामी कदर, ये जो सिनाकारी की बात करने वालियां, ये जो आजादी की बात करने वालियां, ये जो मेरा जिस्म मेरी मर्जी के नारे लगाने वालियां, इनकी डोरियों को हिलाने वाले वही लोग हैं जिनको हमने अपने अपने हल्का इंतहाब में दीनी जमातों को छोड़कर, आला किरदार के लोगों को छोड़कर, माहिरीन तालीम को छोड़कर, वतन और इस्लाम से मोहब्बत करने वालों को छोड़कर, जिनको हमने खुद अपने ऊपर मुसल्लत किया है। जब वो इस तरह की बातें करते हैं तो इनके गुनाहों के अंदर मैं ये बात समझता हूं हम खुद भी शरीक होते हैं, इसलिए कि इस गुनाह के दरहल की आबियारी के अंदर हमारा अपना भी किरदार है। अगर आते ग्रामी कदर, चूंकि बोर्ड का पेपर आज वो यहां पर साथ के हॉल में हो रहा है, इसलिए मैं उसके अंदर बहुत ज्यादा तवालत भी नहीं देना चाहता, लेकिन चंद अहम बातों को आप हजरात के गोश गुजार करना चाहता हूं। एक मतीन आदमी, एक संजीदा आदमी कभी जिना को पसंद नहीं करता, चाहे वो किसी भी मजहब का पैरोकार हो, वो शादी की बात करेगा, निकाह की बात करेगा। हत्ता के हजरत हिंदा जब मुसलमान हुई और सैयदुल अरब वल अजम ने आयात बैत की तिलावत की तो उसके अंदर यह बात भी थी, वला यजनीन, के जिना नहीं किया जाएगा, तो उन्होंने उस मौके पर तहजीब कुफर से तहजीब इस्लाम में जो बीबी दाखिल हुई थी उन्होंने कहा था, क्या कोई खानदानी औरत भी जिना करती है? जमाना जाहिलियत की खानदानी औरत भी जिनाकारी को गवारा नहीं करती थी, लेकिन ये किस किस्म की मुसलमान औरत है जो आजादी को तलब करती है? किस आजादी को, किस हुर्रियत को, किस हकूक निस्वा की बात को? इंटरव्यू लेने वाले ये बातें करते हुए नजर आते हैं, मर्द अगर घर 12 बजे आता है तो लड़की को घर 12 बजे आने की इजाजत क्यों नहीं? मर्द अगर सिगरेट पीता है तो लड़की को सिगरेट पीने की इजाजत क्यों नहीं? मर्द अगर ड्रिंक करता है तो औरत को ड्रिंक करने की इजाजत क्यों नहीं? मर्द अगर औरतों से डेटिंग करता है तो औरतों को मर्दों से डेटिंग करने की इजाजत क्यों नहीं? एक इंटरव्यू लेने वाला मेरे पास आया, कहने लगा आप औरत के हकूक को गसब करते हैं। मैंने कहा हम औरत के हकूक का तहफ्फुज़ करते हैं। कहा क्या वजह है?
کہ بیٹے کی آوارگی کے اوپر تو آپ چپ رہتے ہیں اور بیٹی کی آوارگی کے اوپر آپ کو غصہ آتا ہے. میں نے کہا اس میں عورت کی عزت ہے, اس کا تقدس ہے, اس کا وقار ہے. کہنے لگا وہ کس طرح؟ میں نے کہا ایک بندے نے داڑھی رکھی ہو, پگڑی پہنی ہو اور جناب اللہ اللہ کرنے والا ہو, وہ سگریٹ پیے, کیا آپ کو اچھا لگے گا؟ کہنے لگا نہیں اچھا لگے گا. میں نے کہا وہ شراب پی کے امامت کروائے, کیا آپ کو یہ بات پسند آئے گی؟ کہنے لگا نہیں نہیں یہ بات پسند نہیں آ سکتی. میں نے کہا وہ غیر کی عورت کو بغل میں لے کر اس کو باہر چھوڑ کر مسجد کے اندر جمعہ پڑھانے کے لیے آئے, کہا آپ کو یہ بات پسند آئے گی؟ کہنے لگا نہیں آئے گی. میں نے کہا جو بات آپ غیر مولوی کے لیے پسند کرتے ہیں یا اس کے لیے گنجائش پیدا کرتے ہیں, مولوی کے لیے کیوں نہیں کرتے؟ اس نے کہا مولوی عام آدمی نہیں بلکہ معاشرے کا عزت دار آدمی ہے, معزز آدمی ہے. معزز آدمی اگر غلطی کرے تو وہ غلطی چبھتی ہے. میں نے کہا اس کا مطلب ہے عورت کو تم عزت نہیں دیتے, ہم عزت دیتے ہیں. ہم یہ بات سمجھتے ہیں اگر ہماری بیٹی میں فالٹ ہے تو ہمیں اس کی زیادہ کیئر کرنے کی ضرورت ہے, ہماری بیٹی میں گم رہی ہے تو ہمیں اس کی اصلاح کی زیادہ ضرورت ہے. جس طرح معاشرے کے اندر ایک عالم دین اور مفتی آوارگی کرتا ہوا نظر آئے تو معاشرہ گوارا نہیں کرتا, اسی طرح غیرت مند آدمی بیٹے کے مقابلے بیٹی کے مسئلے میں زیادہ سینسیٹیو ہوتا ہے, زیادہ حساس ہوتا ہے. لیکن جہاں تک تعلق ہے ایک عزت دار آدمی کی, عزت دار آدمی کبھی بیٹے کی آوارگی کو پسند نہیں کرتا, عزت دار آدمی کبھی بیٹے کی بے حیائی کو پسند نہیں کرتا, عزت دار آدمی کبھی بیٹے کی بے غیرتی کو پسند نہیں کرتا. عزت دار آدمی اس بات کو جانتا ہے جس طرح بیٹی کی نگاہ میں شرم ہونی چاہیے بیٹے کی آنکھ کے اندر بھی شرم ہونی چاہیے. آزادی کس بات کی آزادی؟ حریت کس بات کی حریت؟ حریت تمہیں دی تھی اللہ نے, دی تھی حضرت رسول اللہ نے دی تھی, اور تمہارا حال تو یہ تھا تمہیں زمین میں زندہ در گور کر دیا جاتا تھا. حضرت رسول اللہ نے تمہیں اٹھا کر اتنا بلند کیا کہ سیدہ فاطمہ آتی تھی تو آپ ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جایا کرتے تھے. حضرات گرامی قدر, حضرت رسول اللہ نے بیٹی کا وہ مقام دیا کہ بیٹی کے ہاتھوں کو تھام لیا کرتے تھے اور بیٹی کو کبھی آپ نے سخت الفاظ کے ساتھ مخاطب نہیں کیا. حضرات گرامی قدر وہ کون تھا جس نے بیوی بیٹی اور ماں کے وراثت میں حصے کو مقرر کیا؟ سید اللہ رب والعجم اور ان کے رب رب کائنات نے اس حق کو دیا. وہ کون تھا جس نے سیدہ ہنسہ کی بغیر اجازت کے شادی کے موقع پر ان کے نکاح کو فسخ کروا کے اس بات کو ثابت کر دیا جہاں پہ ولی کی رضا مندی عورت کے نکاح کے لیے ضروری ہے وہاں پر اس کی اپنی رضا مندی کا ہونا بھی ضروری ہے؟ وہ کون تھا جس نے عورت کے لیے تعلیم کے دروازوں کو کھول دیا, تعلم کے دروازوں کو کھول دیا, علم و حکمت اور فہم و فراست کے دروازوں کو کھول دیا؟ اس امت کے بڑے ترین علماء میں جو 5-10 نام آتے ہیں ان میں سیدہ عائشہ کے نام نامی بھی شامل ہے جنہوں نے حدیث طیبہ کے فہم کو حاصل کیا, حدیث کے متن کو حاصل کیا, حدیث کی شرح کو حاصل کیا, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو تعلیم اور ارشاد کے تمام مراحل کے اندر ان کی معاون بن کے رہیں. حضرات گرامی قدر وہ کون تھا جس نے ماں کے حق کی بات کی پھر کی باپ کے مقابلے میں 3 دفعہ ماں کے حق کو فوقیت دی؟ وہ کون تھا جس نے سمر کا اعلان فرما دیا خیرکم خیر لاہلہ, بہترین انسان وہ ہے جو اپنے اہل خانہ سے محبت کرنے والا, اہل خانہ سے پیار کرنے والا ہے. حضور کی طویل زندگی کے اندر ایک دن بھی ایسا نہیں آیا جب آپ کے دست مبارک سے آپ نے کسی اپنی ازواج مطہرات میں کسی کی تادیب کی ہو, جہاں سے ازواج مطہرات پیالے پہ پانی کے اوپر اپنے لبوں کو لگایا کرتی تھی, حضرت رسول اللہ پیار کے ساتھ اسی جگہ سے اپنے لبہائے مبارکہ کو لگا لیا کرتے تھے. آپ انتہائی تبسم کے ساتھ اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ زندگی کو گزارتے رہے. حضرات گرامی قدر وہ کون تھا جس نے عورت کی عزت و وقار کو اور بیٹی کی رحمت ہونے کی ددا اس انداز میں دی تھی کہ سوسائٹی کے اندر آپ نے ان کی عزت و وقار کو ہر اعتبار سے بحال کروا دیا؟ حضرات گرامی قدر ہم یہ بات سمجھتے ہیں جو حق عورت کو دین نے دیا ہے, قرآن نے دیا ہے, سنت مطہرہ نے دیا ہے, اسلام نے دیا ہے, اس سے بڑھ کے حق کائنات میں کوئی بھی نہیں دے سکتا. اور جب تک ہم زندہ ہیں ان حقوق کی پاسبانی کی بات بھی کرتے رہیں گے, اور جو اس سے علاوہ کسی اور حق کی بات کریں گے انشاءاللہ ان کے خلاف اعلان جہاد بھی کرتے رہیں گے.
قلم کے ساتھ یاد کرنے کے لیے ان پرکٹیوں کے خلاف تیار ہیں انشاءاللہ آپ، اور زبان کے ساتھ ان کے علاوہ لانے یاد کرنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ۔ حضرات گرامی قدر، اپنی بات کو وائنڈ اپ کرنا چاہتا ہوں تاکہ ہمارے دوست احباب جن کا بورڈ کا پیپر ہے وہ اس کے اندر شریک ہو سکیں۔ وائنڈ اپ کرنے کے دوران اس بات کو آپ حضرات کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں۔ حلوے والی شرٹ پہن کے عورت نکلی، عربیت کا عالم یہ ہے اگر اس کے اوپر ہیلو لکھا ہوتا کسی نے اس کو کچھ کہنا تھا؟ اس کے اوپر کچھ اور الفاظ انگلش کے لکھے ہوتے کسی نے کچھ کہنا تھا؟ آپ نے قوم کو عربی سے اتنا دور کیا، عربی سے اتنا نابلد کیا کہ عربی زبان کے چند حروف بھی کہیں لکھی ہوں لوگوں کو مقدس الفاظ نظر آتے ہیں۔ لوگوں نے مدبی غیرت سے مغلوب ہو کر اس کے اوپر ناراض کیا، درستی کا اظہار کیا۔ وہاں کے عالم دین نے اس عورت کو ان جارحیت کا ارتکاب کرنے والوں سے بچانے کی کوشش کی۔ آپ نے مولویوں کی کٹ لگانے کے لیے ساروں کا بڑی بڑی لمبی داڑھیوں کے ساتھ اور جناب ان کے سروں پہ پگڑیوں کے ساتھ کارٹون بنا دیے۔ ایک عورت کو با پردہ دکھلا کر اور ایک ایس پی کو دکھلا کر اس عورت کو مولویوں کے شر سے بچا کے لے کے جا رہی ہے، اور مولوی تو عورت کی حریت کی بات کے ساتھ، عورت کی تعلیمی آزادی کے ساتھ، اس کی معاشی آزادی کے ساتھ ساتھ اللہ کے فضل و کرم سے اس کی شرم کی بات کرتا ہے، اس کی حیا کی بات کرتا ہے، اس کی عفت و عصمت کی بات کرتا ہے، اس کے نکاح کی بات کرتا ہے، اس کی سیکیورٹی کی بات کرتا ہے، اور تم عورت کو چراغ حنا سے ہٹا کر شمع محفل بنانا چاہتے ہو؟ انشاءاللہ جب تک اہل دین زندہ ہے تمہارے اس ایجنڈے کا مقابلہ کرتے رہیں گے، اور اللہ کے فضل ان جائز حقوق کی بات کرتے رہیں گے جو اسلام نے عورت کو دیے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق دے جو کتاب و سنت ثابت ہیں، اور ہم سب کی اصلاح فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا اله الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ اما بعد، فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار۔ حضرات گرامی قدر، عورت کو حقوق اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمارے دین نے دیے ہیں۔ اللہ نے کہا ولہن مثل الذی علیہن بالمعروف، جس طرح مردوں کے حقوق ہیں اسی طرح عورت کے بھی حق ہیں۔ وللرجال علیہن درجہ، لیکن اللہ نے ایک درجہ مردوں کو فضیلت دی ہے۔ کیوں دی ہے؟ واللہ عزیز حکیم، اللہ زبردست حکمت والا ہے۔ کیوں دی ہے؟ واللہ عزیز حکیم، اس لیے کہ اللہ زبردست حکمت والا ہے۔ اللہ کو پتا ہے گھریلو ماحول میں کوئی اختلاف رائے ہو جائے تو کسی کی اتھارٹی تو فائنل ہونی چاہیے۔ اللہ کو پتا ہے کسی معاملے کوئی الجھاؤ پیدا ہو جائے تو کسی کی اتھارٹی تو فائنل ہونی چاہیے۔ کوئی ڈسپلن بھی تو کہیں ہونا چاہیے۔ اپنے ڈسپلن کی جب بات آتی ہے تو تم اتنا سا اپنے ڈسپلن انحراف کو گوارا نہیں کرتے، اتنی سی بات سننے کے پر آمادہ تیار نہیں ہوتے۔ اب کیا ہو رہا؟ عورت کی آزادی کی بات، مرد و زن کے اختلاط کی بات، عورت کی سربراہی کی بات، عورت کی نکاح سے آزادی کی بات، عورت کی ہم جنس پرستی کی بات، عورت کی بغیر دوپٹے کے زندگی کی بات، عورت کے بغیر چادر زندگی کے بات۔ حضرات گرامی کا یہ کس طرح کی آزادی ہے؟ ایک اینکر میرے پاس آیا، میں نے اسے کہا کیا آپ یہ بات گوارا کریں گے کہ مرد ننگا ہو کے باہر آ جائے؟ کہنے لگا نہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ میں کہ آپ گوارا کہ عورت ننگی ہو کے باہر آ جائے؟ کہنے لگا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ میں کہا اس کا مطلب آزادی کی کہیں نہ کہیں کوئی تو کوئی لمٹ تو ہونی چاہیے۔ یہ مادر پدر آزادی کی بات کرنے والوں کو کہیں نہ کہیں تو ان کا کوئی نہ کوئی سدے باپ ہونا چاہیے۔ میں کہا آزادی دین کے تابع ہونی چاہیے، آزادی اللہ کے احکامات کے تابع ہونی چاہیے، آزادی پیغمبر زمان کے احکامات کے تابع ہونی چاہیے، آزادی معاشرتی روایات کے تابع ہونی چاہیے، آزادی تہذیب مشرق کے تابع ہونی چاہیے۔ جو اس آزادی کی بات کریں گے جو اللہ کے دین نے دی ہے، جو اللہ کے رسول نے دی ہے، جو حق وراثت کی بات کریں گے ہم اس کی تائید کریں گے، جو نکاح میں ایجاب و قبول میں اس کی رائے کی بات کریں گے ہم قبول کریں گے، جو بے حیائی کی بات کرے گی، بے پردگی کی بات کرے گی، زناکاری کی بات کرے گی، ہم جنس پرستی کی بات کرے گی ہم قبول کر سکتے؟ اللہ کے فضل اس کے خلاف اعلانیہ کلمی اور زبانی جہاد انشاءاللہ جاری رہے گا۔ اب جہاد کی بات کی ہے نا تو کوئی پتہ نہیں کہ عورت کہہ دے کہ ابتسام نے کہا کہ ہم مجھے جناب اس کو گولی مار دیں گے، وہ ہم تو جہاد کی بات کے قلم کے ساتھ انشاءاللہ جاری رہے گا، زبان کے ساتھ جاری رہے گا، تہذیب مشرق کا بھی تحفظ کرتے رہیں گے اور اسلامی تہذیب کے علم کو بھی اٹھاتے رہیں گے۔ با کردار با حیا مائیں
باغیرت بیٹے پیدا کرتی ہیں اور بے حیا اور آوارہ مائیں بدکردار اولاد کو جنم دیتی ہیں۔ ہم اس معاشرے کے اندر حجاب نقاب اور حیا کی جنگ کو لڑتے رہیں گے، اور تم ووٹ جو ہے سیکولروں کو دیتے رہو گے اور اس کے بعد ذمہ داری ہمارے پہ عائد کرتے رہو گے کہ اسلام کے تحفظ کے لیے علامہ صاحب آواز اٹھائیں، اور انشاءاللہ تمہاری ان زیادتیوں کے باوجود بھی اسلام کی سربلندی قلم کو اٹھاتے رہیں گے، حجاب اور حیا کی بات کرتے رہیں گے، نقاب اور نکاح کی بات کرتے رہیں گے، اور جو اسے انحراف کرے گا انشاءاللہ اس کو روکتے بھی رہیں گے، اس کو ٹوکتے بھی رہیں گے۔ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔